बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज बहुत ही गर्मा गर्म खबरें हैं और उन्हीं खबरों के अंदर हमारे जो नौजवान तबका है उसको सबसे ज़्यादा जिस खबर की तलाश है वो है कि हरीम शाह की वीडियोस आ गई हैं। ये बदकिस्मती है हमारी, ये बदकिस्मती है कि जब कभी भी हरीम शाह के हवाले से कोई खबर आती है, कोई चुटकुला आता है तो उसके व्यूवरशिप देखने वाली होती है और ये देख के हमें अंदाज़ा होता है कि हम किस किस्म की एक अक्सरियत में हम नस्ल तैयार कर रहे हैं। मुझे बल्कि लोगों ने बताया कि जी हर बंदे ने ये स्टेटस लगाया हुआ है कि हरीम शाह की वीडियोस आ गई हैं, मांग कर शर्मिंदा मत हूँ। चलें कोई बात नहीं, बहरहाल जो जिस तरह की खातून थी वो उसी तरह की वीडियोस आनी थी और वीडियोस बहुत ही, छोड़ दें, मेरे ख्याल से इसका जिक्र करना भी मुनासिब नहीं है। लेकिन इसके अलावा जो बड़ी खबरें हैं वो खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है उसने फैसला, चीफ जस्टिस तो कह रहे थे 2 दिनों से जी फैसला सुनाएंगे सुनाएंगे सुनाएंगे, आज भी उन्होंने 4 दफ़ा कहा कि जी फैसला आज ही सुनाया जाएगा। जब वो कोर्ट रूम से उठ के गए तो उस वक्त भी कहा कि जी हम वापस आ रहे हैं, लेकिन ये नहीं पता कि कब आएंगे। लेकिन उसके बाद फिर सेक्रेटरी आया चीफ जस्टिस का और उसने कोर्ट रूम नंबर 1 में आके कहा कि जी कल 11 बजे फैसला सुनाया जाएगा। वो फैसला क्या सुनाया जाएगा इसके ऊपर बहुत ज़्यादा चैम मगोइयाँ हो रही हैं। 3 चीज़ें हैं। एक चीज़ ये है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होनी है। दूसरी चीज़ ये है कि 52 दिन कम अज़ कम चाहिए इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने के लिए, कम से कम 52 दिन पहले ये ऐलान होना चाहिए। अब उसके अंदर एक आर्टिकल 254 है जिसके मुताबिक, जिसमें ये लिखा हुआ है, 184 का भी बहुत ज़्यादा जिक्र किया जा रहा है। उसमें ये कहा जा रहा है कि अगर कोई भी चीज़, यानी आइन के अंदर अगर किसी भी चीज़ का या तारीख का या मियाद का तयन किया हुआ हो और अगर वो तारीख गुजर जाए तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो चीज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। उसको जल्द अज जल्द उसको करवाने के लिए मामलात जो हैं वो चलेंगे और वो जो बाउंडिंग है उसके होने की वो इंटैक्ट रहेगी। अब इसके ऊपर बहुत जोर दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि जी 90 दिन आप इसको आगे कर दें, आइनी मुद्दत ख़त्म होने के बाद, और पार्लियामेंट के अंदर इसकी तरमीम कर लें। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को मुशावरत के लिए भी कहा गया। फारूक अशनाई को कहा गया आप आसिफ अली जरदारी से बात करें, फवाद चौधरी और शीरी मज़ारी को कहा गया आप इमरान खान से बात करें, नून लीग वालों को भी कहा गया, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा को कहा कि जब मौलाना से बात करें। बहरहाल फारूक अशनाइक ने अदालत में आके कहा कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब कहते हैं कि इलेक्शन की तारीख देना हमारा काम नहीं है, ये सियासी क़यादत का काम नहीं है, ये किसी जिसका काम है वो ये करे। अब सारा दिन ये बहस भी होती रही कि क्या सदर डेट दे सकते हैं, और उसके बाद ये फैसला अब मुझे ये लग रहा है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर सदर के वकील ने आके ये कहा कि केपी के हवाले से जो सदर ने नोटिफिकेशन जारी किया था वो वापस ले रहे हैं तारीख देने का। और ख़बरें हमारे पास ये भी आई हैं कि गवर्नर केपी के और सदर की आपस में मुलाकात भी हो रही है। लेकिन मामला पंजाब में ज़रा मुख्तलिफ है। यहाँ पे गवर्नर ने ना तो असम्बलियाँ तहलील करने का हुक्म दिया और वो ऑटोमेटिकली हुई थी, तो यहाँ पे यही नहीं पता चल रहा कि तारीख किसने देनी है। बहरहाल लग ये रहा है कि चीफ जस्टिस ने आज ये भी कहा कि अदालतों को, आला अदालतों को सियासी मामलात से दूर रहना चाहिए। और जो शोर मचा जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रजिस्ट्रार के साथ जो उनकी क्लास ली कि जब वो आए तो कल एक और मौजूद जज थे, आज कोई और मौजूद जज थे, जब केस सुनने लगे तो वो केस भी बदल गया था। तो उसके बाद उन्होंने कहा इधर हाजिर हो, तुमने क्या तमाशा बनाया हुआ है, तुम चीफ जस्टिस के साथ मिलकर जो है क्या कर रहे हो तुम जो है। और उसके अंदर उन्होंने ये एक अहम सवाल उठाया कि 1999 में जो केस लगा था वो तो दबा के रखा हुआ है आपने, और अब 2022 के जो केसेस हैं वो फौरी लगाए जा रहे हैं। तो आखिर ये किस तरह का मेरिट है, ये किस तरह का इंसाफ है। लगता ये है कि चीफ जस्टिस बनना है जनाब काजी फाइज साहब ने 16 सितंबर 2023 को, यानी कि 6 माह बाद। और अब प्रेशर बढ़ना शुरू हो गया चीफ जस्टिस के ऊपर, और चीफ जस्टिस मेरे ख्याल से किसी भी किस्म की कंट्रोवर्सी के अंदर नहीं डलना चाहते। उन्होंने आज ये बयान भी दिया कि हमारा मकसद जो है वो आइन के मुताबिक मामला को देखना, हम किसी की साइड पे नहीं है, हम आइन की साइड पे हैं। बहरहाल ये चीज़ें चल रही हैं। कल 11 बजे यकीनन फैसला आएगा। फैसले में ये कहा जाएगा
کہ گورنر کے پی کے جو ہیں وہ تاریخ کا اعلان کریں الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کر کے، اور جو پنجاب کا معاملہ ہے اس کا بھی کوئی نہ کوئی سلوشن نکالنا پڑے گا، اور اب میرے خیال سے ابھی تو یہ کیس لمبا چلے گا۔ ابھی فی الحال پریشر ڈالا جائے گا کہ فوری طور پہ یہ جو ایک آئینی ذمہ داری ہے اس کو پورا کرنے کے لیے تھوڑا سا ہل جل کی جائے اور معاملات کو کیا جائے، لیکن مجھے یہ لگ رہا ہے کہ شاید بجٹ سے پہلے کسی بھی صورت یہ الیکشن ممکن نہ ہو، اور اگر الیکشن ہوتے ہیں تو مسلم لیگ نون کو بہت ہی ایک طرف سے جھٹکا لگنے والا ہے۔ اور میں بھی یہ سوچ رہا تھا کہ کیا کرے گی نون لیگ یہی کر سکتی ہے کہ ٹھیک ہے بھائی جان، جو تم نے ہمارے ساتھ کیا، ہم پیٹرول 150 روپے کر کے جا رہے ہیں، یہ سبسڈیاں دے رہے ہیں، یہ سبسڈیاں دے رہے ہیں، یہ سبسڈیاں دے رہے ہیں، اور چلیں جی چھٹی کریں، پاکستان کو بچانا صرف اور صرف ہماری ذمہ داری ہے، صرف ہم ہی رہ گئے ہیں جو سیاسی قیمت ہم چکائیں، جبکہ لاڈلا جو ہے اس کو بچا لیا گیا، اس کو دوبارہ تیار کر دیا گیا، اس کے لیے ایک ایسی ہوا تیار کر دی گئی کہ کوئی پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ کوئی بھی شخص حکومت کر کے جائے اور اس کے بعد دوبارہ الیکشن میں اس کی حکومت دوبارہ آ جائے۔ لیکن عمران خان کے معاملے میں ماحول جس طریقے سے بنایا گیا ہے وہ اسی طرح اشارہ کر رہا ہے کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو عمران خان تقریباً اس پوزیشن میں ضرور ہوں گے کہ وہ 2/3 میجورٹی نہ بھی لیں، لیکن وہ حکومت کسی نہ کسی طرح بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ایک اور جو بڑا کام ہوا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کی کہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں، اور اس حوالے سے 4 کیسز تھے، 4 میں سے 3 کیسز میں ان کو ضمانت مل چکی ہے۔ اب اس کیس کا جو ہے اس کے اوپر پہلے خبریں یہ آ رہی تھی کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ کہا جائے گا عمران خان کو خود گرفتاری دینے، اگر نہیں دی تو پھر ایکشن لیا جائے گا فلان کا۔ بیسیکلی رانا ثناء اللہ کی یہ اسٹریٹجی ہے کہ ایک طرح نکال کے رکھا جائے، ان کو ہائی الرٹ رکھا جائے، لیکن گرفتاری جو ہے شاید کسی بھی عدالتی فیصلے کے بغیر ممکن نہ ہو، یا تو عدالت یہ کہے کہ جن کو پیش کریں، ویسے عدالت کا کہنا تو یہی ہے کسی بھی پیشی پہ نہ آنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر کے اس بندے کو پولیس گرفتار کر کے لے، لیکن میرے خیال سے عمران خان کے معاملے میں ایسا نہیں ہوگا۔ بہرحال چیزیں بہت تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں۔ مریم نواز کے خلاف بھی ایک کیس جو ہے وہ توہین عدالت کا درخواست جمع کروا دی گئی ہے۔ میرا نہیں خیال کہ عدالتیں ابھی اس معاملے کے اندر پڑھنے کی کوشش کریں گی اور ان چیزوں کو اس طریقے سے ڈیل کریں گی۔ بہرحال معاملات چل رہے ہیں، سیاسی گرما گرمی جاری ہے۔ IMF کے ساتھ مذاکرات جو ہیں وہ پھر ڈیلے کا شکار ہو گئے ہیں۔ ڈالر تھوڑا سا کنٹرول میں ہے، لیکن جو سیاسی درجہ حرارت ہے وہ انتہائی پیک پہ ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا کسی بھی قسم کا ڈیسیجن ہے وہ کنٹروورسی کا شکار نہ ہو۔ الیکشن کرنے کا کہتے ہیں تو پھر شور مچے گا، الیکشن نہ کرنے کا کہتے ہیں تو پھر شور مچے گا، اور سپریم کورٹ نے اپنے آپ کو انتہائی طریقے سے اپنے آپ کو اس چیز سے نکالنا ہے تاکہ آئین اور قانون کی بالادستی بھی ہو، سپریم کورٹ کا مقام بھی ان کی عزت اور وقار جو ہے وہ بھی مینٹین رہے، اور پاکستان کے معاملات بھی صحیح طریقے سے چلتے رہیں۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔